पीछे 2 कप चाय लेकर आया। इसे मालूम था वो सुबह-सुबह चाय पीने की आदत है और वो आज लेट आई है, सो इसे मालूम था कि वो चाय नहीं पीकर आई होगी। वो अचानक कर पीछे मुड़ी तो इसे देखकर मुस्कुरा दी। हाँ, तुमने देखा, बस किया करो। मुस्कुरा कर कहते हुए इससे चाय का कप लेकर पीने लगी। शुक्रिया यार, बहुत दिल कर रहा था। कोई बात नहीं, वो चाय का घूंट लेकर कुर्सी पर जा बैठा और एक नज़र इसे देखा जो अब इसके सामने अपनी कुर्सी पर बैठकर आज का काम चेक कर रही थी। ज़ीरो डार्क ब्लू सूट में वो बहुत प्यारी लग रही थी। कंधों से नीचे आते सिल्की बाल इसने खुले छोड़े हुए थे। वो अभी इसे देखने में मगन था कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। दोनों ने दरवाजे पर देखा, इनका कोलीग अली था। अरे अली, महताब ने इसे अंदर बुलाया। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हो दोनों? इसने सलाम करते हुए दोनों का हाल पूछा और टेबल के सामने खड़ा हो गया। दोनों ने एक साथ सलाम का जवाब दिया। आओ बैठो, अली, महताब ने इसे बैठने का इशारा करते हुए कहा। नहीं, बस मैं वार्ड में जा रहा था। ये फ़ाइल तुमको देनी थी, इसने फ़ाइल इसे देते हुए कहा। अच्छा, फिर फ्री टाइम में मिलते हैं, वो कहते हुए चल पड़ा। इसके जाने के बाद हर्षद ने भी फिर मेहताब को ज़्यादा देखा, जो इसको देखकर मुस्कुराई। चलो चलते हैं फिर, इसने हाशिर को कहा, जो इसको देखने में मगन था। एकदम से चौंक गया। हाँ, चलो। वो ऑफिस में बैठा हमेशा की तरह काम में मगन था कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। फाइल को पढ़ते हुए इसने जवाब दिया, हेलो ब्रो, क्या चल रहा है? हैदर अंदर आते हुए कहने लगा और इसके सामने जा बैठा। कुछ नहीं, बस काम। इसने अभी अभी फाइल से नजरें उठाई। यार बस कर प्लीज, कितना काम करेगा? हाँ, कभी आराम भी कर लिया कर। बस इसका इतना कहना था कि मुस्तफ़ा का सब्र जवाब दे गया। आराम? हाँ हाँ हाँ, मेरी ज़िंदगी में सुकून और आराम कहाँ? इसने बेबसी से जवाब दिया। हैदर इसकी हालत समझ रहा था, इसलिए इसको बोलने दिया कि शायद बोलेगा तो अपनी भड़ास निकाल देगा। धीमे पाता, आज भी मोम फिर वही बात शुरू कर दी। सारा बस मैं थक गया हूँ। वो इस वक्त शायद उकताया हुआ था या परेशान था। आज तक इन्होंने हमारी फिक्र नहीं की है, हम क्या करते, खाना खाया भी कि नहीं? खैर, हमारे साथ बैठकर नाश्ता ही कर लो तो बड़ी बात है। लेकिन जहाँ मेरी शादी की बात है, इसमें वो इसे परेशान है, जैसे इनको मेरी सबसे ज़्यादा फिक्र है। यानी हद होगी यार, मतलब क्या है, मैं बच्चा हूँ जो मुझे समझ नहीं? मुझे पता है, इसलिए सिंपल से मेरी शादी करवाना चाहती हैं क्योंकि इनका वो हर लिहाज से बेहतरीन है इनकी नज़र में। इसने इनकी नज़र में पर ख़ास ज़ोर दिया। वो लड़की हद से ज़्यादा मॉडर्न थी। इसमें हया बिल्कुल नहीं थी। महरम और गैर महरम का फ़र्क तक नहीं मालूम था इसको। इससे शादी कर लूँ मैं, यानी डैड जैसी ज़िंदगी गुजारूँ? सीरियसली? इसके बोलते-बोलते ऊँची आवाज़ हो गई गुस्से से। बात तो इसकी बिल्कुल 100% दुरुस्त थी। सिमल जैसी लड़की से बेहतर है बंदा सिंगल रह ले। यार अच्छा छोड़ो, आओ कहीं अच्छी जगह चलकर लंच करते हैं। इस मसले का भी कोई हल निकाल लेते हैं। मुस्तफ़ा ने गहरा सांस लिया और उठकर खड़ा हुआ। वो जानता था कि अब इस मसले को किस तरह हल करना है। इसने गाड़ी की चाबियां उठाई और हैदर के साथ चल पड़ा। महराज साहब की फरजाना बेगम की लव मैरिज थी। वो लोग यूनिवर्सिटी में एक साथ पढ़ते थे। इनकी पेज काफ़ी गहरी दोस्ती थी। महराज साहब फरजाना बेगम के लिए ख़ास जज्बात रखते थे और ये बात फरजाना बेगम भी जानती थी और इन्हें कोई इतराज़ नहीं था। महराज साहब काफ़ी अमीर घराने से ताल्लुक़ रखते थे और इनकी पर्सनालिटी भी अच्छी थी। तो इनको और क्या चाहिए था? पढ़ाई ख़त्म होते ही महराज साहब ने इनके घर रिश्ता भेज दिया। फरजाना बेगम के घर वालों को भी कोई एतराज़ नहीं था। इनकी फैमिली वैसे भी ओपन माइंडेड थी कि उन लोगों की शादी होगी। पहला 1 साल तो सब ठीक था, मगर जब बात इनके सबसे बड़े बेटे पर आई तो इन्होंने साफ मना कर दिया कि अभी वो औलाद की ज़िम्मेदारी कबूल नहीं कर सकते। अल्लाह ने इन्हें औलाद जैसी नेमत से नवाजा, मगर इन पर सिर्फ अपनी फ़िक्र थी। लेकिन महराज साहब इब्राहिम के आने से बहुत खुश थे और सिर्फ वही वक्त देते थे, क्योंकि फरजाना बेगम ने तो इसको मुकम्मल तौर पर मेड के हवाले कर दिया था। महराज साहब भी समझते थे कि वक्त के साथ वो ठीक हो जाएगी, मगर ये इनका सिर्फ एक ख्याल ही था। फरजाना बेगम ने अपनी लाइफ को ज़रा भी नहीं तब बदला, जब तक कि इब्राहिम के साथ के बाद मुस्तफ़ा और साल बाद शाम की पैदाइश पर भी फरजाना बेगम ने अपने आप को तवज्जो दी। महराज साहब के पास सब्र करने के अलावा कोई और हल नहीं था, क्योंकि अब इनके बच्चे भी थे और वो अभी भी इनसे मोहब्बत करते थे। महराज साहब बच्चों के लिए एक अच्छी मेड रखना चाहते थे, मगर फरजाना बेगम ने वो अपनी स्टेटस को नज़र में रखते हुए एक मॉडर्न लड़की को हायर किया, ये जाने बिना वो बच्चों के लिए सही है कि नहीं। और वही हुआ जिसका महराज साहब को डर था। एक दिन वो ऑफिस के काम से शहर से बाहर गए हुए थे और 2 दिन बाद जब घर लौटे तो महीने के शाम की रोने की आवाज़ आ रही थी। वो जल्दी से बच्चों के कमरे में आए और शाम को गोद में उठाया। अरे अरे, क्या हुआ मेरे बेटे को? हाँ, वो शाम को गोद में लिए इसे चुप कराने की कोशिश करने लगे थे। इसे क्या हुआ है इब्राहिम? इन्होंने इब्राहिम से पूछा, जो इस वक्त साल का था।
بابا اس کو بھوک لگی ہے اور میڈ ابھی تک نہیں آئی۔ ابراہیم کے کہنے پر وہ چونک گئی۔ کیا میڈ اب تک نہیں آئی؟ انہوں نے ٹائم دیکھا ہے، دن کے 2 بج رہے ہیں۔ جی بابا وہ ایسا ہی کرتی ہیں کبھی۔ مصطفیٰ جو کب سے کونے میں بیزار بیٹھا تھا ایک دم بول پڑا، آتی ہیں کبھی نہیں اور ہر وقت موبائل ہی دیکھتی ہیں، وہ شاید بہت تنگ ہے اپنے میڈ سے۔ مہراج صاحب نے ایک گہرا سانس لیا اور کچھ میں سام کو دودھ بنا کر پلاتا ہوں اور دونوں بچوں کو کھانا دیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ ہوئے سام کو گود میں لیے اپنے کمرے میں آئے اور سام کو بیڈ پر لیٹا دیا۔ خود وہ آج کے واقعے کے بارے میں سوچنے لگے۔ آج تو حد ہی ہوگی، جانتے تھے کہ فرزانہ بیگم سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آج وہ فیصلہ کریں گے۔ ایک نظر سام پر ڈال کر وہ اس کے پاس بیٹھ گئے جو اب سکون سے سو رہا تھا۔ وہ بالکل اپنی ماں جیسا تھا۔ ان کے چہرے پر ایک اداس مسکراہٹ آئی۔ کتنا بد نصیب تھا وہ شخص جس کو ابھی اپنی ماں کا تو لمس نہیں ملا تھا، ماں ہونے کے باوجود۔ انہوں نے فون اٹھایا اور کال ملانے لگے۔ ہاں میں ٹھیک ہوں۔ اچھا تم نے کسی گل آپا کا نام بتایا تھا؟ ہاں اس کو کل ہی بھیج دو۔ ٹھیک ہے۔ بات ختم کر کے وہ آگے کا سوچنے لگے۔ کل گل آپا 1 سال کی خاتون تھی۔ مہراج صاحب کو وہ بچوں کے لیے صحیح لگی تھی، مگر فرزانہ بیگم نے یہ منع کر دیا تھا کہ ایک بوڑھی عورت کیسے بچوں کو دیکھے گی، جیسے خود ان کو بچوں کی بہت فکر تھی۔ وہ آفس میں بیٹھا کام میں مصروف تھا کہ اچانک دروازے پر دستک ملے۔ ڈاکٹر ساجد اجازت ملتے ہی اندر داخل ہوئے اور سلام کیا۔ السلام علیکم ڈاکٹر ساجد۔ علی بیٹھے۔ خیریت؟ کیسے ہیں؟ آنا ہوا؟ سب ٹھیک ہے نا؟ اسپتال میں ان کے بیٹھے پر اس نے بات شروع کی۔ آج ہی اللہ کا کرم ہے، سب بہترین چل رہا ہے۔ میں یہ فائل لایا تھا، ایک دفعہ چیک کر لیں آپ۔ وہ ان سے فائل لیتے ہوئے سوالیہ نظروں سے ان کو دیکھنے لگے۔ کیسی فائل ہے یہ؟ وہ ان سے پوچھنے لگے۔ دراصل اس میں تمام فنڈز کا ریکارڈ ہے جو آپ نے ہسپتال کے لیے دیے تھے، کتنے پیسے کہاں لگے، سب کا ریکارڈ ہے اس میں۔ وہ اس کی تفصیل سے بتا رہے تھے۔ مصطفیٰ نے فائل کھولے بنا ہی ٹیبل پر رکھ دی اور ان سے کہنے لگے، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے ڈاکٹر ساجد، مجھے آپ پر پورا یقین ہے۔ آخر کار ہمارا سال کا رابطہ ہے، تو یہ سب ضروری نہیں ہے۔ وہ ان کو عزت دیتے ہوئے بولا، سب یہ تو آپ کا بڑکپن ہے، میرا فرض ہے آفر۔ مجھے آپ پر پورا یقین ہے، آپ اتنی دور سے آئے ہیں۔ بیٹھیں، کچھ لیں، کچھ چائے پانی پئیں۔ وہ کہتے ساتھ ہی ٹیلی فون پر 2 کپ کافی کا کہتا پھر سے ان کی طرف متوجہ ہوا۔ ارے اس کی ضرورت نہیں، وہ اس کو منع کرتے ہوئے بولے، آپ اس کو چھوڑیں، یہ بتائیں ہسپتال میں سب ٹھیک چل رہا ہے نا؟ کسی چیز کی ضرورت تو نہیں؟ اور مجھے یاد ہے کہ آپ کی بات میں 1-2 دن کسی اچھے سٹاف کا بندوبست کرتا ہوں، ساتھ ایک نیوٹریشن کا بھی۔ تو رہنے دیں، سب سٹاف کو دیکھ لیں۔ نیوٹریشن بہت شکریہ، آپ بے شک کی ارے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ضرورت ہے، لوگوں کا بھی حق ہے کہ ان کو سب ملے۔ وہ اپنی بات پر زور دیتے ہوئے بولا، چلے بہت شکریہ، میرا فرض تھا۔ اتنے میں کوئی آ گیا اور وہ دونوں ہسپتال کے بارے میں باتیں کرنے لگے۔ السلام علیکم ڈاکٹر عامر، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام۔ اچھا آج ہمیں کیسے یاد کیا آپ نے؟ مصطفیٰ صاحب، وہ اسلام کو جواب دیتے ہوئے بولے، آپ سے ایک کام تھا۔ جی آپ بس حکم کریں، چاہے جو گاؤں کے اسپتال میں کام کریں۔ دراصل مجھے کچھ ڈاکٹرز اور نرسز کی ضرورت تھی، جو لوگوں کی نیوٹریشن ڈاکٹرز میں نے بندوبست کر دیا ہے، آپ ذرا مفت خدمت کر سکتے ہیں؟ چلیں بے شک میں پے کر دوں گا، مگر قابل ہو۔ وہ ان سے کہنے لگا، میں سمجھ گیا، آپ بالکل بے فکر ہو جائیں اور کب تک چاہیں، ہم آپ 2 دن تک کر دیں کیوں کہ وہاں ضرورت ہے۔ وہ سوچتے ہوئے بولا کہ آپ بے فکر ہو جائیں، تسلی سے بیٹھیں۔ وہ اس کو تسلی دیتے ہوئے کہتا ہوا اٹھا، ٹھیک ہے شکریہ۔ فون بند ہوتے ہی ڈاکٹر عامر نے زارا کو فون ملایا جو ان کے آفس میں کام کرتی تھی۔ وہ اس کے کام میں دیر نہیں کرنا چاہتے تھے کیونکہ آخر کار ان کے ہسپتال کو اتنے فنڈز دیتا تھا۔ ہیلو زارا، جلدی سے علی مہتاب اور حاشر کو میرے آفس میں بھیجو۔ جی ڈاکٹر، ٹھیک ہے۔ کچھ دیر بعد وہ تینوں ہی ان کے آفس میں داخل ہوئے۔ ڈاکٹر عامر نے آپ کو بلایا ہے؟ حاشر نے ان سے پوچھا۔ ہاں آؤ بیٹھو، کچھ اہم بات کرنی ہے آپ سے۔ ان کو بیٹھنے کا کہتے ہوئے کہنے لگا، مجھے یہ بتاؤ تم لوگوں میں سے سوشل ورک کرنے میں کون انٹرسٹڈ ہے؟ ان کے سوال پر مہتاب نے سب سے پہلے ہاتھ اٹھا کر کھڑا کیا۔ جانتا تھا تم ضرور کرو گے۔ مہتاب کو دیکھا دیکھی حاشر نے بھی کھڑا کیا، آخر وہ ہمیشہ کی طرح اس کے ساتھ تھا۔ سب کو دیکھ کر علی نے بھی کھڑا کر لیا۔ ڈاکٹر عامر نے اس کے عمل پر ہنس پڑے۔ اچھا تم سنو، اس ہسپتال کو سب سے زیادہ جو فنڈز دیتے ہیں، ان کو کچھ بہترین نیوٹریشن کی ضرورت ہے۔ وہ پے کرنے کو بھی تیار ہے، مگر میں چاہتا ہوں آپ لوگ مفت کام کریں۔ دراصل یہ ایک گاؤں کا ہسپتال ہے، بہت غریب لوگ ہیں، تو مفت کام کر کے دوائیں دیں گے۔ ویسے وہ پے کرنے کو بھی تیار ہیں، اب جیسے آپ لوگوں کی مرضی۔ کی بات ختم کر کے وہ ان کا جواب کا انتظار